अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन्ना तो इन्ना कल कौसर पढ़ने की ताकत और मौजज़ा खुद देख लो। अल्लाह की गैबी मदद नसीब होगी, परी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी, मिट्टी से भी सोना मिलेगा। अल्लाह पाक गैब के खजानों से अता करेगा। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, ताकि आपको हमारी अमलियात की हर नई वीडियो मिलती रहे और आपके इल्म में इजाफा होता रहे। इन्ना तो इन्ना कल कौसर पढ़ते ही आप एक ऐसा मुआजिज़ा देखेंगे, एक ऐसा मुआजिज़ा देखेंगे कि आप हैरान हो जाएंगे। अल्लाह पाक की आपको मदद नसीब होगी, परी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी, मिट्टी से भी सोना मिलेगा। अल्लाह पाक गैब के खजानों से अता करेगा। इस अमल को करके आप लॉटरी, सट्टा, मटका, प्राइज बॉन्ड के नंबर हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेरे भाई बहन कर्जदार हैं वो इस परी को हाजिर करके इससे धन दौलत ले सकते हैं। आप अपनी मर्जी की नौकरी जॉब लगवा सकते हैं। वीडियो में मुकम्मल हर चीज समझाई जाएगी। कोई भी अमल है, जिन्नात का है, परियों का है, मोकलात का है, द्यू का है, चुड़ैल का है, अमल में परहेज होते हैं, अमल की ज़कात होती है, अमल का सदका होता है। इसके अलावा जब इनकी हाजिरी होती है तो आप इनसे बात कैसे करनी होती है ये बताया जाता है। इसके अलावा दोबारा बुलाने का तरीका बताया जाता है। इसके अलावा जब आप पढ़ाई कर रहे होते हैं तो क्या चीज़ें नज़र आती हैं, ये सब चीज़ें बताई जाती हैं। जाली अमल ये बताते ही नहीं। वो अमल जिनको आप पैसे देते हो वो ये नहीं बताते। आपको पता ही नहीं होता कि उन्होंने मुकम्मल अमल हमें समझाया ही नहीं, आप फिर भी उनको पैसे दे देते हो, आप फिर भी उनके झांसे में आकर उनका अमल करते हो। जो बंदा परहेज पूरे नहीं बताता, जो चीज़ें सारी नहीं बताता, इन जाली अमलों ने लोगों का बेड़ा गर्क कर दिया है। मैं आपको मुकम्मल हर चीज़ समझाऊंगा। आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने इस एक रात के अमल को करना है तो वीडियो को अच्छी तरह पूरा देखना है, ताकि आपको हर बात समझ आ सके। इस परी से अब दुनिया भी हर जायज़ व नजायज़ अपना काम करवा सकते हैं। इस अमल से लोग अपने जायज़ व नजायज़ काम करवा रहे हैं। इस परी से वहां तक काम लिया जा सकता है जहां तक हवाएं चलती हैं। घरेलू मसले मसाइल आप इससे हल करवा सकते हैं। कारोबार में रुकावट है, कारोबार नहीं चल रहा, आप इस परी के जरिए अपना कारोबार चमका सकते हैं। जिसको आप चाहते हो वो खुद चल के आपके पास आएगा। जमीन व जायदाद का मसला इससे आप हल करवा सकते हैं। बैरून मुल्क सऊदीया, दुबई, कतर, यूनाइटेड किंगडम, अमेरिका, कुवैत, नेदरलैंड, मलेशिया, इन मुल्कों में नंबर लगते हैं लॉटरी, सट्टा, मटका, थाईलैंड के। आप इस परी के जरिए वो नंबर हासिल कर सकते हैं। दर दर से ठकराए जाने वाले लोग इस अमल को करें। जिनका काम कई अमल चिला मंत्र तंत्र से नहीं हुआ, इस अमल को करें, इंशाल्लाह आपका हर काम पूरा होगा। अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए इस अमल को जरूर करो। बहुत से लोग इस अमल से फायदा उठा चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये अमल मैंने 3-4 लोगों को करवाया है। ये परी छीन लेगी आपकी हर परेशानी, जिसकी वजह से आपके दिल व दिमाग का सुकून बर्बाद हो चुका है। ये परी वो काम करती है जो नहीं किसी के बस का काम। अमल का आगाज करते हैं। इस अमल को किसी भी दिनवार, किसी भी चांद की तारीख को किया जा सकता है। ठीक है, इस अमल को किसी भी दिनवार, किसी भी चांद की तारीख को किया जा सकता है। अमल में कुछ परहेज हैं, सबसे पहले मैं आपको वो बताऊंगा। वीडियो को अच्छी तरह देखना है, अच्छी तरह सुनना है। मैं चाहता हूं कि आप इस अमल को खुद करें, किसी जाली अमल को ना बोलें कि हमें हाजिरी ट्रांसफर दें। और जो मेरे भाई मेरे पास आकर व्हाट्सएप पर आकर मैसेज करते हैं कि हाजिरी ट्रांसफर दें, आपसे गुजारिश है कि आप खुद करने की कोशिश किया करें। मुझसे हाजिरी ट्रांसफर लेनी है तो हदिया फीस अदा करना होगा आपको, उसके बाद हाजिरी मिलेगी। खुद करने की कोशिश किया करें। ठीक है, कुछ भाई कहते हैं जी आप पहले कर दें। देखिए, हमें सामान पहले लेना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। खैर, आप खुद करने की कोशिश करें। अगर आपको सामान ना मिले, टाइम ना हो, जगह ना हो, फिर आप हमसे करवाएं, वरना खुद किया करें। ना इन जाली अमलों को बोला करें कर दें, बाद में पैसे देकर फिर आप लोग कहते हैं जी हमने क्या कर दिया। एक रात का ये अमल है और लाजवाब अमल है। इन्ना तो इन्ना कल कौसर किस मेरे मुसलमान बहन भाई को नहीं आती, हर बंदे को आती है, हर बंदे को आती है। ये 3 अल्फाज हैं, इन्ना आतो इन्ना कल कौसर, बस इनको आपने पढ़ना है और एक रात का अमल है ये। खैर, मैं समझाता हूँ, परहेज नोट फरमा लें। जिस किसी भी रोज, जिस किसी भी चांद की तारीख को आपने ये अमल करना है, सोमवार को कर लें, मंगल को कर लें, बुध को, जुमेरात को, जुमे को, हफ्ते को, इतवार को, किसी भी दिन करो, कोई मसला नहीं। लेकिन उस दिन आपने सारा दिन पाक साफ रहना है। उस दिन आपने 5 वक्त की नमाज लाजमी पढ़नी है। ठीक है, उस दिन आपने किसी के साथ हम बिस्तरी जना नहीं करना,
چاہے آپ شادی شدہ ہیں چاہے نہیں شادی شدہ، ہم بستری نہیں کرنی اس دن آپ نے، یہ خاص سختی سے پرہیز ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس دن آپ نے پان، سگریٹ، گٹکا، نسوار، ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، یہ چیزیں نہیں کھانی پینی۔ جس دن آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اس دن آپ نے نہ اپنے سر کے بال کٹوانے ہیں، نہ اپنے ناخن کاٹنے ہیں، نہ بلگوں کے بال اتارنے ہیں، نہ شرمگاہ سے بال اتارنے ہیں۔ یعنی کہ اگر آپ نے بال کٹوانے ہیں، صاف صفائی کرنی ہے تو ایک دن پہلے کریں، ٹھیک ہے۔ اور نہ ہی آپ نے اس دن اپنے ناخن کاٹنے ہیں۔ ناخن بڑے ہیں تو آپ ایک دن پہلے اپنی صاف صفائی کریں، حجامت کریں، ناخن کاٹیں۔ اس روز آپ نے ناخن نہیں کاٹنے، نہ ہی جسم سے کو بال کاٹنا ہے، یہ بھی سختی سے پرہیز ہے۔ کچی سبزی نہیں کھانی، ٹھیک ہے، کچا دودھ نہیں پینا۔ اس کے علاوہ کسی کے ہاتھ سے بنی ہوئی کوئی چیز نہیں کھانی، کسی کے ہاتھ سے بنی ہوئی کوئی چیز نہیں کھانی، چاہے آپ کا باپ ہے، چاہے ماں ہے، چاہے بہن ہے، چاہے بھائی ہے۔ آپ کو وہ پانی لا کے دیتے ہیں تو آپ نے ان کے ہاتھ کا پانی تک نہیں پینا۔ اپنے ہاتھ سے پانی پئیں، اپنے ہاتھ سے روٹی بنائیں، ٹھیک ہے، جو کی روٹی کھائیں یا ابلے ہوئے چاول ابال کر کھائیں۔ اور آپ نے اگر یہ روٹی بنانی ہے یا چاول ابالنے ہیں تو آپ نے لکڑی استعمال کرنی ہے، گیس کا چولہا استعمال نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اینٹیں جوڑ لیں، اینٹیں مل جائے یا مٹی کا ایک چولہا مل جائے، اس پہ ہنڈیا رکھیں یا توا وغیرہ رکھیں، روٹی بنائیں، لیکن لکڑی استعمال کریں، گیس نہ استعمال کریں، یہ بھی خاص بات ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں جو نا تھوڑی سی مشکل ضرور ہیں، لیکن الحمدللہ اگر آپ یہ کر لیتے ہیں تو میں گارنٹی دیتا ہوں، 100% گارنٹی دیتا ہوں کہ جو کہتے ہیں جی حاضری نہیں ہوتی، وہ حاضری دیکھیں گے۔ جو کہتے ہیں نا پری تو ہوتی نہیں، پری کا وجود ہی نہیں ہے، جن کا بھروسہ ختم ہو گیا وہ دیکھیں گے یہ سب چیزیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ حیران ہو جائیں گے۔ یہ انا تو انا کل کوثر، اس کی طاقت کا اندازہ نہیں ہے آپ کو کہ کتنے پاک نام ہے اور ان کی طاقت کتنی ہے۔ چلیں خیر، پرہیز جو بتا رہا ہوں یہ سارا نوٹ کر لیں۔ لکڑی جو ہے نا وہ آپ نے استعمال کرنی ہے، گیس استعمال نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ 5 وقت کی نماز لازمی پڑھنی ہے، ہر نماز کے بعد آپ نے سورۃ کوثر کو 100 بار پڑھنا ہے، ہر نماز کے بعد، ٹھیک ہے۔ اب باری آ جاتی ہے جی اس عمل میں آپ نے صدقہ کیا کرنا ہے۔ اس عمل کا صدقہ خاص نوٹ فرما لیں، آپ نے 101 آٹے کی گولیاں بنا لینی، آٹا لینا، اس پہ تھوڑا سا پانی ڈالنا ہے، پانی ڈال کے تھوڑا سا ملائم کر کے آپ نے 101 آٹے کی گولیاں بنانی ہیں۔ ان گولیوں کو آپ نے کسی دریا، نہر، ندی، سمندر میں جا کر پھینک دینا ہے۔ ایک گولی پھینکنی ہے تو آپ نے انا تو انا کل کوثر اس کو ایک بار پڑھنا ہے، اتنا ہی بس، انا تو انا کل کوثر اتنا پڑھ لیا، ایک گولی پھینک دی، پھر دوسری پہ اسی طرح آپ نے 101 گولیاں پھینکنی ہیں اور 101 بار انا تو انا کل کوثر کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا صدقہ ہو جائے گا۔ آپ نے یہ جو پانی والا صدقہ نا یہ کرنا ہے، پانی والا صدقہ، مچھلیوں کو آپ نے یہ چیزیں ڈالنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اس کا ایک ٹائم ہے 12 بجے کے بعد، دن کو 12 بجے کے بعد، ٹھیک ہے۔ 12 بجے سے پہلے نہیں، 12 بجے کے بعد آپ نے جا کر یہ مچھلیوں کو ڈالنا ہے۔ جو میرے بھائی سعودیہ میں بیٹھے ہیں، دبئی میں یا کویت میں، امریکہ میں، UK میں پریشان ہیں، ٹھیک ہے۔ میرے پاس کل ایک میسیج بندہ کر رہا تھا، کہہ رہا تھا جی میں UK سے بات کر رہا ہوں، یونائٹڈ کنگڈم سے، مجھ سے ایک بندے نے پیسے لیے ہیں، مجھے اس نے کچھ نہیں کر کے دیا۔ اس کے علاوہ اور بھی کچھ میرے بھائی میسیج کرتے ہیں باہر سے، بیرون ملکوں سے، کوئی بھائی سعودیہ سے کرتا ہے، کوئی کویت سے، کوئی امریکہ سے، کوئی کدھر سے، کہ ہمارا کام نہیں ہوا جی، ہم سے فلانے نے پیسے لیے، ایسا ہے ویسا ہے۔ تو آپ کیوں کسی کو پیسے دیتے ہیں؟ نہ دیا کریں، آپ خود کریں۔ آپ کو لگتا ہے نا کہ یہ چیزیں اصل ہیں، حقیقت ہے، تو آپ کریں، اس کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھروسہ ہوگا۔ دیکھیں جو بندہ ایک عمل کا طریقہ کار ہی نہیں صحیح بتاتا، آپ جاہل ہیں، اب دنیا کا سب سے بڑے جاہل ہیں میری نظر میں، جو نہ پرہیز بتاتا ہے سارے، نہ صدقہ بتاتا ہے، نہ حاضری سے بات کرنے کا طریقہ بتاتا ہے، نہ دوبارہ بلانے کا طریقہ بتاتا ہے، وہ کس چیز کا عمل ہے؟ وہ بے وقوف نہیں ہے، آپ بے وقوف ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ عمل نہیں صحیح بتا رہا مطلب کہ وہ بے وقوف ہے، جی نہیں، وہ عمل صحیح نہیں بتا رہا، وہ بے وقوف نہیں ہے۔ آپ ان کو پیسے دیتے ہیں، آپ بے وقوف ہیں۔ ایک بندہ بالکل صحیح طریقہ بتاتا ہے نا تو آپ سے نہیں ہو پاتا، پھر آپ اس کو پیسے بھی دیں گے تو میں گارنٹی دیتا ہوں کہ وہ آپ کو کر کے دے گا۔ ایک بندے کو ایک چیز کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس ایک بائک ہے، آپ ورک شاپ پہ لے کر جاتے ہو، جی مجھے صحیح کر دو، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کو صحیح کیسے کرنا ہے، تو وہ کیسے آپ کو صحیح کر کے